बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी तो मेरे मुअज़्ज़ज़ भाइयों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मैं किस्सा आप लोगों को सुना रहा था, तो आज भी वही किस्सा लेकर आगे चलते हैं। सही बुखारी में ये किस्सा मौजूद है। वही हदीस चलती आ रही है जो 3364 नंबर हदीस और 3365 नंबर हदीस। तो जब अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इम्तिहान लिया, उनसे कहा कि कुर्बानी करो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की, उन्होंने कुर्बानी करने की कोशिश की। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी नीयत को देखकर, उनके तक़वे को देखकर उनकी वो जो कुर्बानी थी वो कबूल फरमा ली। अल्लाह तबारक व तआला उनसे राज़ी हो गया। पहले भी अल्लाह तबारक व तआला उनसे राज़ी था। ये एक छोटी सी आज़माइश थी, छोटा सा इम्तिहान था। अल्लाह तबारक व तआला ने जब उनसे वो इम्तिहान लिया तो वो उस इम्तिहान में भी पास हो गए। जब उस इम्तिहान से पास हो गए तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फिर वापस चले गए शाम की तरफ, मुल्क शाम में जाकर मुकीम हो गए। फिर काफ़ी अरसा गुज़र गया, जितना वक़्त अल्लाह को मंजूर था गुज़रा। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वापस आए तो उन्होंने देखा कि जिस दरख्त के नीचे वो हज़रत अम्मा हाजरा और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को छोड़कर गए थे, उसी दरख्त के नीचे आब ज़मज़म के कुएँ के बिल्कुल सामने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम बैठे हुए हैं और अपने तीर जो हैं वो तराश रहे हैं, अपने तीर दुरुस्त फरमा रहे हैं। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब वहाँ पर पहुँचे, वहाँ पर आए, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने देखा उनको, तो वो आपस में मिले। जिस तरह एक बाप बेटा आपस में एक दूसरे को मिलते हैं, मोहब्बत से, प्यार से, खलूस से, अच्छे अंदाज से एक दूसरे को मिले। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से, कि मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने एक हुक्म दिया है। तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि जो हुक्म अल्लाह तबारक व तआला ने आपको दिया है आप वो काम कर लें। तो फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं इसी जगह पर अल्लाह तबारक व तआला का घर बनाऊँगा। तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि ज़रूर जो हुक्म अल्लाह तबारक व तआला ने आपको दिया है आप उसको पूरा करें और अल्लाह तबारक व तआला का घर यहाँ पर बनाएं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्या आप मेरी मदद करोगे? तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम बेटे थे, वो कैसे इनकार कर सकते थे? वैसे भी बड़े ताबेदार बेटे थे, बड़े फरमाबरदार बेटे थे, वालिद की हर बात को मानते थे, हर हुक्म को मानते थे। तो उन्होंने कहा कि जी हाँ, ज़रूर मैं आपकी मदद करूँगा। तो फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह की तमीर शुरू की। बैतुल्लाह की तमीर के लिए जहाँ पर इस वक्त बैतुल्लाह मौजूद है, वहाँ पर एक टीला नुमा जगह थी। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने पूछा कि आप किस जगह पर अल्लाह का घर बनाओगे? तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस टीले की तरफ इशारा किया और कहा कि इस टीले के इर्द गिर्द मैं अल्लाह का घर बनाऊंगा। वो एक टीला नुमा जगह थी। वो टीला इस तरह बनी थी कि उस जगह पर जब भी कोई तूफ़ान आता तो उसके इर्द गिर्द से मिट्टी वगैरह जो होती वो उतार कर ले जाता। तो वो एक चट्टान सीधी खड़ी हो गई, एक टीला नुमा एक चट्टान बन गई थी। तो उस चट्टान के इर्द गिर्द घर बनाने का हुक्म दिया अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं इस टीले के इर्द गिर्द अल्लाह तबारक व तआला का घर यानी बैतुल्लाह बनाऊंगा। ये वाक़या सूरतुल बकरा में भी मौजूद है। सूरतुल बकरा की आयत नंबर 125 से शुरू होता है और आगे जाता है। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला के घर यानी बैतुल्लाह की तमीर शुरू कर दी और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पत्थर देते जाते थे, छोटे छोटे पत्थर। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला का घर यानी बैतुल्लाह तमीर करते जाते थे। फिर जब उनकी पहुँच से ऊपर दीवार चली गई तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने उनको मुकाम इब्राहीम वाला पत्थर ला कर दिया। मुकाम इब्राहीम वाला पत्थर आज भी बैतुल्लाह में मौजूद है। जब हमारे हाजी लोग या उम्रा करने वाले लोग जाते हैं तो वो वहाँ पर ज़ियारत भी करते हैं। आप लोगों ने भी अक्सर इंटरनेट पे भी ज़ियारत की होगी। तो वही पत्थर मुकाम इब्राहीम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दिया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस पत्थर के ऊपर खड़े हो गए और अल्लाह तबारक व तआला का घर यानी बैतुल्लाह तमीर करते गए। तो कुरान करीम में ज़िक्र है सूरतुल बकरा में कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम दोनों बैतुल्लाह की तमीर भी करते जाते थे
اور ساتھ ساتھ یہ دعا بھی کرتے جاتے تھے کہ یا اللہ ہم سے یہ خدمت قبول فرما، یا اللہ ہم سے یہ خدمت قبول فرما، بے شک تو بہت سننے والا ہے، بہت جاننے والا ہے، یا اللہ ہم سے یہ خدمت قبول فرما۔ وہ بار بار یہ دعا بھی کرتے جاتے تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر بھی بناتے جاتے تھے۔ تو جب انہوں نے بیت اللہ کی تعمیر مکمل کر لی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر مکمل کر لیا، بیت اللہ کو مکمل طور پر بنا دیا، تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کی کہ یا اللہ اس جگہ پر رہنے والے لوگوں کو پھلوں سے رزق دے، اور اس جگہ کو ایک امن والا شہر بنا، اور ان لوگوں میں ایک پیغمبر بھیج جو انہی میں سے ہو، جو ان لوگوں کو تیری آیتیں پڑھ پڑھ کر سنائے۔ یہ دعا کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بعد میں وہ دعا قبول بھی کی۔ اور آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ وہی شہر، وہی جگہ، اس وقت وہ شہر نہیں تھا، ایک چھوٹی سی بستی تھی، وہی جگہ اب ابراہیم علیہ السلام کی دعا سے ایک امن والا شہر بھی ہے، وہاں کے لوگوں کو پھلوں کے ذریعے سے رزق بھی مل رہا ہے، وہاں پر پوری دنیا سے پھل آتے ہیں، بہت ہی عمدہ قسم کے پھل آتے ہیں، بہت ہی زبردست قسم کے پھل آتے ہیں، ایسے ایسے پھل آتے ہیں کہ ان لوگوں نے کبھی زندگی میں وہ پھل دیکھے بھی نہیں تھے۔ اس طرح کے پھلوں کی نعمتوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو نوازا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام ہوتا ہے۔ پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آزمائشیں دی، پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو آزمایا، ان کے امتحانات لیے، جب وہ اپنے ہر امتحان میں پاس ہوئے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور جو دعا کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ پوری کی، اور بالکل اسی طرح کیا جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعائیں کی تھی۔ پھر قرآن کریم کی ہی آیت ہے، سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 125، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ میں نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا، تاکیدی حکم دیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ایک تاکیدی حکم دیا کہ تم اس جگہ کو، اس میرے گھر کو، بیت اللہ کو پاک رکھو، صاف رکھو، ان لوگوں کے لیے جو رکوع کرتے ہیں، ان لوگوں کے لیے جو اعتکاف کرتے ہیں، ان لوگوں کے لیے جو سجدے کرتے ہیں۔ یعنی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی اس وقت نمازیں بھی پڑھتے تھے، اعتکاف بھی کرتے تھے، اور رکوع و سجود بھی کرتے تھے۔ تو یہ جو نمازوں کا سلسلہ ہے نا، یہ صرف ہمارے لیے نہیں، یہ ہر نبی کے لیے نمازیں جو ہیں وہ اتری ہیں، ہر نبی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نمازوں کا تحفہ دیا ہے۔ تو میرے عزیز بھائیو، یہ تھا وہ سارا قصہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ پیش آیا تھا۔ آپ اندازہ کریں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جوانی سے لے کر اپنی عمر کی آخری حد تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی پیروی کی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو بجا لائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہر حکم کی تعبیر کی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انعامات کیا دیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی ساری دعائیں قبول کی، ان کی التجائیں قبول کی، وہ جو اللہ سے مانگتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں عطا کرتا تھا۔ پھر انہوں نے ہمارے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بھی دعا کی کہ یا اللہ انہی میں سے ان میں ایک پیغمبر بھیج جو ان کو تیری آیتیں پڑھ پڑھ کر سنائے۔ تو یہ ہمارے دین کی تصدیق بھی ہوتی ہے اس واقعہ سے، ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صداقت کی تصدیق بھی ہوتی ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس قدر خوش کیا، اس قدر خوش کیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو کام کیے ان کی سنتیں آج بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے زندہ رکھی ہیں۔ آج بھی ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنتوں پر عمل کرتے ہیں، ہماری دین کا بھی حصہ ہے، یہ ہماری شریعت کا بھی حصہ ہے۔ ہمارے حج میں، ہمارے عمروں میں بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عادات، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنتیں شامل ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنے پسند تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود بھی ان پر درود و سلام بھیجا ہے قرآن پاک میں، اور ہمیں بھی یہ حکم دیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ ہم جب بھی نماز پڑھتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام پر درود و سلام پڑھتے ہیں۔ ہم جب بھی درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام پر بھی درود و سلام پڑھتے ہیں، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی درود و سلام پڑھتے ہیں۔ تو میرے عزیز بھائیو، یہ تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ جو میں نے بہت ہی زیادہ مختصر کر کے آپ لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے۔ اگر اس کی تفصیل کھول لیتے تو یہ کافی لمبا ہو جاتا۔ تو دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ابراہیم علیہ السلام کی سنتوں کو زندہ رکھنے کی توفیق دے اور ہمیں اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔